बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। पिछले दिनों एक ख़ातून, बहुत अच्छी ख़ातून थी, मैं तो अच्छी कहूँगा इसलिए कि मैंने जब किसी की आपने बुराई ना देखी हो तो उसके बारे में कोई कौल फैसल नहीं देना चाहिए, पर मेरे पास अपनी वो एक गलती, कोताही से भरी हुई ज़िंदगी का तज़किरा लेके ही आई थी और कुछ 6-7 साल से वो एक गलती के अंदर मुब्तला थी। अक़ली तौर पे, समाजी तौर पे, ख़ानदानी तौर पे बहुत मज़बूत ख़ातून थी, पढ़ी लिखी भी थी, शख्सियत भी बड़ी उम्दा थी, जिसे कहते हैं ना जाज़िब शख्सियत, कि उस पर नज़र रुकते और ठहरे, कोई उनको देखे राह में तो उनको दोबारा देखने का उसका जी चाहे। इसी तरह के किसी वाक़े में हुआ ये कि वो बाज़ार गई और वहाँ से अपनी किसी अजीज़ा को देखने हॉस्पिटल गई, तो हॉस्पिटल में एक साहब ने उनको देखा, फिर उनका पीछे गए और पीछे जाके उनसे कहा कि आप बहुत खूबसूरत हो, आपकी खूबसूरती मुझको भा गई है। अच्छा, ये जुमला इतना कातिल साबित हुआ कि ये जवाब सुनने के बाद वो ख़ातून मुस्कुरा दी और देन शी वॉज वेटिंग कि कुछ और कहे जो उनके हुस्न की और ख़ूबसूरती की तारीफ़ हो। उनके 3 बच्चे हैं, मियाँ उनका बहुत अच्छा है, चूँकि जब वो मेरे पास तशरीफ़ लाए तो मियाँ उनके साथ नहीं बैठे और उनको बिल्कुल इंडिविजुअली टाइम दिया ताकि वो सुकून से बात कर सकें। सो इसका मतलब है वो प्रॉब्लम को जानते थे और स्पेस देते थे, मोहब्बत उनसे करते, तभी तो 3 बच्चे पैदा हुए। जब सारी गुफ्तगू हो गई और जितना मैं समझाना था समझा चुका, पर उनकी वो जो सुई थी वो वहीं अटकी हुई थी कि मुझे बहुत अच्छा लगता है, मुझे उसको देखना अच्छा लगता है, मुझे उसको मिलना अच्छा लगता है, मुझे उसके पास जाना अच्छा लगता है, जब वो फ़ोन करता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने उससे कहा कि फिर एक काम कर लेते, इन साहब को फ़ारग ख़ती दें, बच्चे इनके पास छोड़ें और जाके उनके पास रह लें। तो उनका ये नहीं हो सकता, चूँकि उसकी ऑलरेडी फैमिली मौजूद है और वो जो चाहता है वो सिर्फ मेरा जिस्म चाहता है, वो सिर्फ मुझे हासिल करना चाहता। द मोमेंट मैं उसको हासिल हो गई, एक दिन एक रात, उसी दिन वो मुझे छोड़ देगा। ये बहुत क्लैरिटी के साथ मैंने उसको जान लिया है, जांच लिया है, आंक लिया है। इतनी सियानी होने के बावजूद अगर आप गटर के ढक्कन को परे करके उस पर टांगें लटका के बैठे हों तो आप सोचें कि ज़िंदगी, वो जो सांस लेंगी वो सांस कैसा गुनाह से भरा हुआ होगा, जितने वहाँ पे वो सोचें होंगी वो कैसी होंगी। तो मेरा सवाल जो आखिरी था वो ये था कि कल अगर अल्लाह ने आपको अपने सामने खड़ा करके पूछा, तुमको मैंने हुस्न दिया 100 औरतों से बेहतर, तुमको आंखें दी 1000 औरतों से बेहतर, इतनी मोटी मोटी, तुमको वो पंजाब की पूरी जो जट्टी वाला हुस्न था वो दिया, माँ बाप तुम्हें ऐसे दिए जिन्होंने तुम्हारी केयर की, तुम्हें पढ़ाया लिखाया, बेहतरीन बनाया, तुम कपड़े पहनते हो तो तुमको अच्छे लगते थे, तुम्हें मियाँ दिया तो वो भी केयर करने वाला, मोहब्बत करने वाला, 1 नहीं 2 नहीं 3 बेटे अता किए, और तुम एक ऐसे आदमी पे डुल गई कि जो अनजान था और जिसने हॉस्पिटल के कॉरिडोर में भागकर सिर्फ तुम्हारे कानों में तारीफ़ का जहर डाला था। तो उसने मेरी बात सुन के कहा, सर मेरे पास कोई जवाब नहीं होगा, मैं बिल्कुल शर्मसारी के साथ मुंह नीचे करके खड़ी हो जाऊं। ये वो मोमेंट था जब उससे मैंने कहा कि ये तुम्हारी पहली बात है कि तुमने अपने गुनाह का जवाब नहीं ढूंढा। ये सबसे बुरी बात और बुरी ज़िंदगी वो होती है जब हम गलती करें, गुनाह करें और उसको मानने की बजाय उसका जवाब ढूंढने लग जाए। ऐसे लोगों की ज़िंदगी में खैर नहीं पड़ती। खैर उसी पे पड़ेगी जब आप अपनी गलती को मानते हैं और वहाँ से फिर अपनी बेबसी का इजहार करते हैं कि सर मुझसे नहीं हो रहा, मुझसे यहाँ से निकला नहीं जा रहा, मुझसे निकलने में मुझको मदद कीजिए। तो मदद आ जाती। मुझे याद है एक दफ़ा एक साहिबा ने कहा कि सर मैं अल्लाह का ज़िक्र करना चाहती हूँ, मुझसे होता नहीं है। तो मैंने उनसे कहा कि आप ज़िक्र में क्या करना चाहते हो? तो उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह का नाम पढ़ना चाहती हूँ, उनको याद करना चाहती हूँ। तो मैंने वैसे हंसते हुए कहा कि कभी आप किसी ऐसे पेशेंट को देखो कि जिसने डॉक्टरों के पास हो, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया हो कि नो अब तुम्हारे बचने का कोई इम्कान नहीं है, हफ्ता बाकी है, 10 दिन बाकी हैं,
تو ان دنوں میں وہ کیا کرے گا؟ فلمیں دیکھے گا، ڈرامے دیکھے گا، گپیں مارے گا کہ لیکن نہیں، اس کا تو ایک ایک پل اللہ کے ذکر میں. تو کیا وہ لوگوں سے پوچھے گا کہ میں کیا ذکر کروں؟ تو انہوں نے جواباً مجھ سے کہا کہ جب آپ بہت خوش ہوتے ہیں تو آپ کیا پڑھتے ہو؟ تو میں نے کہا عربی میں تو الحمدللہ کہتے ہیں، پر میری تسلی نہیں ہوتی. جب کوئی نعمت زیادہ ملتی ہے تو میں نماز فجر کے بعد جب اپنے لان میں چکر لگا رہا ہوتا ہوں تو اس میں بالکل پکی میری نیت ہوتی ہے کہ یہ سیر میں نہیں کر رہا، میں صرف ذکر کے لیے وہ اس وقت چکر لگا رہا ہوتا ہوں. اور شکر کیسے کرتا ہوں؟ شکر اپنے والا اور الحمدللہ عربی والا، یعنی اٹس مور اوور شکر الحمدللہ. منہ بھر کے جب یہ لفظ نکلتا ہے تو آپ کو اندر سے بھی ٹھنڈ پڑتی ہے، چونکہ آپ اچھا الحمدللہ کر رہے ہیں تو چونکہ اس کا ہم ترجمہ نہیں جانتے، ہم اس کی کیفیت میں بھی وہ نہیں جا پاتے. ذکر تب ہوتا ہے جب آپ کے آنسو نکلنے لگتے ہیں، جب دل آپ کا، ہم یا تو محبت میں ہوتے ہیں یا ڈر میں ہوتے ہیں. محبت سے محروم ہو رہے ہیں تو بھی آنسو نکلتے ہیں، اور خوف زدہ ہوں تو بھی آنسو نکلتے ہیں. تو یاد رکھیے گا، جب اللہ کی قربت کا امکان ہو، اللہ کا سامنا ہونے کا خیال ہو، تو پھر آپ کو لوگوں سے پوچھنا نہیں پڑتا میں کیا ذکر کروں. پھر آپ اللہ کے جتنے نام ہوتے ہیں جو آپ کی زبان پہ فوراً آتے ہیں، چاہے وہ یا حیّ یا قیوم آئے، چاہے وہ یا رحیم آئے، چاہے وہ یا ودود آئے، چاہے یا صبور آئے، ان کے بارے میں پڑھ ضرور لیں کہ کس کس نام کے ساتھ کون کون سی خوبیاں اور کون کون سی نعمتیں جڑی ہوئی ہیں. تو جیسے جیسے ہم اس کے ساتھ اس نعمت کو فیل کرتے ہیں، ہمیں ضرورت ہوتی ہے. لائک کچھ کو ہم ہیں تو لالچی، کچھ کو اپنے قرض سے نجات چاہیے ہوتی ہے تو ان کے لیے الگ ذکر ہے. کچھ کو صحت چاہیے ہوتی ہے، کچھ کو اپنے بچوں کی محبت چاہیے ہوتی ہے، کچھ کو اپنی محبت چاہیے ہوتی ہے. پر میرا یہ مشاہدہ یہ ہے کہ اس ذکر سے وہ جو محبوب قدموں میں آ کر لوٹنے پوٹنے لگے وہ والا معاملہ نہیں ہوتا. یہ آپ کی اپنی زندگی اس محبت کی رستے پہ چل پڑتی ہے جہاں آخر میں دنیا کا رب ہے، اور آپ کی زندگی ہری بھری ہو جاتی ہے. اچھے اور پیارے لوگوں، اگر ذکر آپ کی آنکھوں کو نم نہ کرے، اگر ذکر میں آپ کا دل پگھل نہ جائے، اور ذکر کرنے کے بعد آپ اس لمحے بالکل ایسے فیل ہوں جیسے انسان محبت سے شرابور ہو، یا جیسے گناہوں سے نہا لیا ہو، دھل گئے ہوں، اور آدھے گھنٹے بعد جب آپ دوبارہ سونے کو آتے ہو، چارپائی پہ آپ لیٹتے ہو، تو ایسا ہوتا ہے جیسے آپ کا وجود چارپائی پہ نہیں پڑا، ایک پر ہے، ایک پنکھ ہے جو لیٹا ہے. ایسے ریلیکس ہوتے ہیں، اور پھر آپ کے ہونٹوں سے جو دعا نکلتی ہے ذکر کے بعد، بہت ممکن ہے بہت مطلبی اور خود غرض ہوں، پر جب آپ ذکر کرتے ہیں تو خود غرضی کم ہو جاتی ہے. آپ اپنے لیے بھی کرتے ہیں، آپ اپنے پیاروں کے لیے بھی کرتے ہیں، آپ اپنی پیاری کے لیے بھی کرتے ہیں، آپ اپنے بچوں کے لیے بھی کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ وہ قبولیت کے لمحے ہوتے ہیں، قبول ہوتے جاتے ہیں. جب بھی آپ تحفہ دے کے، شیرینی دے کے، ادب آداب کے ساتھ مانگتے ہیں تو عطا ہو جاتی ہے. اور ایسے میں ایک اور بات یاد رکھیے گا، ہم میں سے کوئی بھی غلطی سے اور گناہ سے مبرہ نہیں ہے، پاک نہیں ہے، پر اپنی غلطی اور گناہ پہ کبھی ضد مت کیجیے گا. یہ گستاخی ہے، اس کی معافی کوئی نہیں ہے. گناہ معاف ہو جاتا ہے. گناہ میں جب بھی آپ کا سر سجدے میں جائے گا، آپ کی آنکھیں نم ہوگی، دل آپ کا تڑپے گا، ہاتھ آپ کے بالکل تھر تھرائیں گے، زبان آپ کی لڑکھڑائے گی، اور آپ سے لفظ صحیح ادا نہیں ہوں گے، اور آپ چاہتے معافی ہوں گے تو واپسی ہو جاتی ہے، پر گستاخوں کے لیے کوئی واپسی نہیں ہوتی. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.